क्या है? Organization of the people. Institutions of the people. Yes. अब अगर आपने ये बना लिया इंस्टीट्यूशंस, जहाँ तक कि ये इंस्टीट्यूशंस फॉर द पीपल का है, इनका जो एक रोल है, बिकॉज इनकी इंटेंसिटी कितनी है, एक यूनियन काउंसिल में जब आपके 70% CEOs ऑर्गेनाइज हो जाएंगे, एक जो SO है, अगर उसको देखें इस वक्त जो उसकी इंटेंसिटी है कवरेज की, एक SO ऑन एन एवरेज कितने यूनियन काउंसिल्स को देख रहा है? डिपेंडिंग ऑन, अगर SRSO को देखो तो 10 to 15 यूनियन काउंसिल्स को देखते हैं, बाकी शुरू में इंटेंसिटी जो है वो ज़्यादा होती है, बात The institutions of the people, once mobilization हो जाए, वो बन जाए, फिर institutions for the people जो हैं, RSP जो हैं, उनका रोल चेंज होता है. Then they become more of a lobbyist, more of bringing technology, more for coordination with those institutions and organizations, चाहे वो donors हो या government हो, क्योंकि उनकी पहुंच जो NSOs हैं अभी तक वहाँ तक नहीं है. So there is no danger of all of you being thrown out of service. अगर तुम्हारा ये ख्याल है कि अगर हमने LSOs बना दिए तो फिर हमारा क्या होगा? LSOs के बगैर तो तुम्हारी सक्सेस हो ही नहीं, तो you are वैसे ही निकल जाओगे. I can tell you that. कि अगर CEOs, VOs, LSOs नहीं बने तो वो तो वैसे ही आपकी नौकरी ली. Then you are redundant, you are not of any use to us. लेकिन आपने अगर बना लिया तो then continue to do the other role, which is of a lobbyist, which is of a technological interventions, which is of coordination and linkages with government departments and all. So there is absolutely no danger of you losing the job. No sir, not about that, but service का नहीं, मैं जो RSPs के रोल होंगे ना, उसके लिए LSO के बाद मजीद वो क्या करेंगे उनके लिए? ये तो बता रहा हूँ. ये तो मैंने बताया ना कि हमारे जो जॉब हैं, देखो ना, LSO जब बन गया, LSO बन गया तो सबसे बड़ा काम किया आपका होगा कि वॉच डॉग का. क्योंकि अगर आपने LSO को छोड़ दिया बगैर एक मॉनिटरिंग मैकेनिज्म के, तो फिर तो वो कोऑपरेटिव वाला हाल हो जाएगा ना. आपको ये देखना पड़ेगा कि वाकई LSO जो है वो VOs को अकाउंटेबल है या नहीं है. आपको देखना पड़ेगा कि जो विलेज ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो CEOs के अकाउंटेबल है नहीं. दैट्स अ वेरी बिग रोल. दूसरे आपको ये कि उनका लिंकेज जो है, बिकॉज आपकी तो पहुंच है ना गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स की, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की, बिकॉज द मेन थिंग वुड बी कि हाउ डू वी परसुएड गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स टू वर्क थ्रू दिस मैकेनिज्म. ये हो गया तो देन ऑल द गवर्नमेंट. अब वहाँ पर मैंने देखा ना आंध्र प्रदेश में, जहाँ UN का प्रोग्राम मैंने किया 95 से, तो वहाँ पर गवर्नमेंट ने जब ये एक्सेप्ट कर लिया तो 10 million households have been organized. तमाम चीज़ें हो गई. That's what we are trying to. अब सिंध में इस वक्त गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट किया, फ्रंटियर में गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट किया बाचा खान प्रोग्राम जो लेके आए हैं. चले हम आपके थ्रू लोगों को ऑर्गेनाइज करते हैं और फिर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के थ्रू. इट विल टेक टाइम, क्योंकि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की तो अपनी एक
सोच है, लेकिन ये कि जब एक दफ़ा वो देखेंगे कि वो खुद भी इफेक्टिव हो जाएंगे, खुद भी ज़्यादा काम कर सकते हैं अगर लोगों के ज़रिए करें, तो then one is hoping that it will bring about a change. But don't ever entertain this idea कि अगर LSO हमने बना दिया तो वो हमारे कॉम्पिटिटर हो जाएंगे, या अगर लेकिन ना एक तो बात आप लोग बिल्कुल अच्छी तरह समझ लें कि आपका काम जो है एज ए सोशल ऑर्गेनाइजर वो है एक्टिविस्ट को Train and identify, train and train. You have no other job. अगर ये काम आपने सही कर लिया तो तमाम काम सही है, और अगर आपने सोचा कि नहीं आप जो हैं आपकी 100 या 200 या 300 तंजीमें जो हैं उनको आप कर लेंगे अकेले, because you know this is the main difference. गवर्नमेंट का जो डिपार्टमेंट है वो तो सिर्फ अपने पेड एम्प्लॉई, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, लाइव स्टॉक है, वो तो जो उनका एक्सटेंशन वर्कर है उसके जरिए काम करते हैं. You have got this great pool of service providers. या आपने अगर 100 तंजीमें बनाई है तो 200 तो उसमें आपको कारकुन मिल गए जो आपके साथ वॉलंटरीली काम करने को तैयार है. तो कोई हुकूमत अफोर्ड नहीं कर सकती कि इतने लोग अपॉइंट करे, इतने एक्सटेंशन वर्कर्स अपॉइंट. तो दैट रियली इज आवर मेन एडवांटेज कि हमारे पास इतना बड़ा एक मतलब वो जो रिसोर्स है. और कुछ मैं डोमिनेट चुप खामोश हो जाते हैं तो आप ये उस वहम से थोड़ा सा वो है, वरना जस्ट मैं I've been here with them for the past 15 days and initially I didn't know anything, not at all. I am a member of the board. इनका ख्याल होगा कि ये सब कुछ जानता था, मुझे सर भी कहते थे, लेकिन I knew nothing. जो what is community organization and how it is done and what is CIF and what is monitoring and what is evaluation and what are accounts and nothing. बोर्ड के मेंबर्स के लिए OTW करना चाहिए. नहीं उसके बगैर सर अच्छा ये थी तो Initially initially you persuade the other board members to do it. जो असादुल्लाह की तरह तो board members नहीं है ना. ये जो participants हैं तो मैंने ट्राई की कि मैं इनके साथ इनकी लेवल पे तो आया हूँ, बल्कि इनसे भी सीख रहा हूँ, बहुत सारे रह चुके हैं. बट पहले 4-5 दिन ज़रा उतनी कॉन्फिडेंस नहीं थी. आई थिंक a certain day, I think it was halfway through or something, all of them gained confidence and I could see the difference in their attitudes and in the way they were presenting things. फिर मेरा दिल नहीं चाह रहा था कि आज़ाद कश्मीर जाऊँ, क्योंकि पैदल जाना मैं पड़ रहा था. मैं बुढ़ा आदमी हूँ, आपसे मतलब ये कि आपको देख के मुझे शर्म आती है. आप बुढ़े हो गए तो मैं तो पता नहीं चला. लेकिन सर आपकी तो बात ही है, ज़ईफ़ और लावा आपकी तो मैं इनको बता रहा था, आपकी तो बात ही है. That we won't talk about. लेकिन फिर मैंने कहा कि इनके साथ वहाँ पे चला जाऊँ, तो वो पैदल धूप में और ऊपर जाना पड़ा और लाइक डेंजरस जगह फॉर दोज हु आर फ्रॉम सिंध. विचार में कहाँ इतने वो डीप रेविन्स और हाई माउंटेन ये देखे हुए. तो मैं थक भी जाता था, लेकिन कोशिश करके कि यार ये लोग कम से कम इतना देखें कि ये बुढ़ा जल रहा है तो हम भी तो चल. तो बट चेंज हैज कम इन ऑल दीज पीपल एंड आई थिंक ये जो ट्रेनिंग हमें मिली है एंड जो आपके जितने भी यहाँ पे हैं, तो कभी कभी अनवार साहब ज़्यादा हमारे साथ वो हैं और कुछ वक्त ये गुस्सा भी, आई मीन नॉट कि वो गुस्सा होते थे because this is a different way of teaching. लेकिन उनके facial expression से पता चल जाता था, क्योंकि एक बार everything was repeated again and again by each one of them, whether they were from monitoring and evaluation पे था या accounts पे था. The whole used to come back and start from social organization and what RSP means in every session. जब अनवर साहब को ज़्यादा था तो कभी ये मजाक भी उड़ा लेते थे हमारा, हमें फील होता था कि गुस्सा हो. बट द
way they do it, I don't know how they do it. I wish I could attend some more sessions with them in different things. Because اور یہ جو لوگ ہیں نا سر، یہ جو آئے ہوئے ہیں، ایک دن میں نے ان کو بتایا تھا کہ اگر آپ لوگوں میں وہ جذبہ سوشل آرگنائزیشن کا نہیں ہے اور نہیں کرنا چاہتے اور ایز اے جاب کرنا چاہتے ہیں تو آئی تھنک یو بیٹر کوئٹ. مطلب یہ کہ یہ ایک ایسے پینگ جاب ہے جس میں آپ کو مینٹل سیٹسفیکشن بھی ملتی ہے. سر تو کوشچن آپ سے، سوری آپ سے کوشچن یہ ہے کہ آپ کی لائف میں ابھی تک تو آپ چل رہے ہیں لیکن بہت آپ کو فرسٹریشن بھی آئی ہوں گی کہ یہ جو میں کام کر رہا ہوں اس کے ریزلٹس سلو ہیں یا نہیں آ رہے. تو یہ طاقت پھر آپ میں کس طرح پیدا ہوئی ٹو بیئر اٹ آل، اینڈ واٹ ڈو یو سی in the for the future of this country, say 10 years from now, provided اگر 10 years from now یہ RSPs ختم ہو جائے، ہمارا یہ فیل ہو جائے تو what is going to happen؟ اور اگر یہ چلے تو what is going to happen؟ اب بس کچھ تھوڑا سا تو definitely you must be thinking about it, I'm sure, but we want to know what goes on in your mind. What do you say? Yes. بیسک تو یہ ہے نا کہ I was lucky that I found a teacher. یاد ہے کہ میں 1959 کی بات ہے. I was a young assistant commissioner in East Pakistan. اور ڈاکٹر حمید خان سے ملاقات کی. تو غیر ظاہر ہے young CSP officer، ویسے ہی ہم بنگال پہ حکومت کرنے جاتے تھے. تو I found them so loving and affectionate and charitable. لیکن یہ کہ ایک زوم تو تھا کہ ہم افسر ہیں اور یہ کہ ہم سب کچھ کر لیں. جیسے براہمنباڑیا، وہاں تو پاپولیشن بہت تھی. براہمنباڑیا سب ڈویژن تقریباً 1 ملین وہاں کی پاپولیشن تھی. سب ڈویژن کی ڈسٹرکٹ کی تو پتہ نہیں کتنی تھی. وہاں ایک ڈسٹرکٹ تھا نامن سنگھ، اس کی اس زمانے میں 80 لاکھ پاپولیشن. اب وہ دوسری بات ہے کہ انہوں نے تو اپنی پاپولیشن کنٹرول کر لی ہے، 1.4 یا 5 پہ آ گئے. ہماری پاپولیشن اب جو ہے اس سے کئی آگے بڑھ گئی ہے. تو وہ میرے ساتھ فیلڈ میں گئے، میں جو بات کرتا تھا لوگوں سے وہ دیکھی انہوں نے، کیونکہ وہ پاکستان اکیڈمی فار رورل ڈیولپمنٹ کو ملا کہ ڈائریکٹر بن کے اس کو بنا رہے تھے. تو ایسی شام کو بات ہو رہی تھی تو کہنے لگے کہ کیا تم what do you think what you will become؟ جو باتیں کرتے ہو، یہ دیکھتے ہو، کیا کرتے ہو؟ کہا کہ the welfare of the people is my responsibility. تو میں کچھ نہ کچھ ان کے لیے کروں گا. کہنے دیکھو اگر ان کے لیے کچھ کرنا ہے تو you will have to think that what can be. اگر تم میں یہ زوم ہے کہ تم ایک ریفارمر بن جاؤ گے تو ریفارمرز تو صرف پروفٹس بنتے ہیں. You can't become a reformer. اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ تم ریولیوشنری بن جاؤ گے، ریولیوشنری تو لینن یا مارکس یا وہ تو تمہارے میں وہ چیزیں نہیں نظر آتی. تم نے گورنمنٹ سروس جوائن کر لی ہے، the elite service of the country، تم تو حکومت کرنا چاہتے ہو. ریولیوشن تو تمہارے خون میں نہیں ہے. اور اگر تیسری چیز یہ ہے کہ you want to do something new، انوینشن، آپ کوئی نئی چیز، تو انوینشنس تو بہت ریئر ہوتی ہیں. Everybody cannot be an inventor. میں نے کہا پھر میں کیا کروں گا، آپ نے تو سب کچھ کہہ دیا کہ کچھ کر ہی نہیں سکتے. کہنا نہیں، I mean as a CSP officer you have lot of resources. سوال یہ ہے کہ آپ
क्या कर सकते हो, वही जो मैं लोगों से कहता हूँ, तो वो करें आप। एंड डू दैट विदाउट थिंकिंग कि भाई बाकी लोग कुछ नहीं कर रहे, हुकूमत कुछ नहीं कर रही, झगड़े कितने हो रहे हैं, क्या हो रहा है. यू आर यूजिंग द वर्ड टू बिल्ड योर ओन आइलैंड. और वो एक आइलैंड बनाओ और उसके बाद फिर अगर कामयाब होते हो शायद लोग देखने लगे और आइलैंड्स बनने लगे. Now that message has got stuck in my brain. और फिर यानी गवर्नमेंट में तो जाहिर है आइलैंड्स बनाना भी ज़रा मुश्किल होता है. यू नो जब तौज़ीक आइलैंड हम बना रहे थे तो उसका नतीजा क्या हुआ, लोगों ने कहा कि ये तो सबवर्जन है. रमीत खां और मुझे दोनों को पेशावर से निकाल दिया और 6 महीने के लिए मेरे खिलाफ FIA की इंक्वायरी भी लगा दी कि ये हुकूमत के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी कर रहा था हुकूमत को गिराने के लिए. और ऐसी हुकूमत जिसमें वगैरह ने भुट्टो प्राइम मिनिस्टर, लोगों ने जाके कहा उनसे कि आप ये क्या कर रहे हैं, ये कि लोग गए उसमें ये खसूसियत तो थी ना भुट्टो साहब में कि वो लोग अगर आए तो वो जरूर मिलते थे. ट्वाइस ही मेट देम, दे वेंट फ्रॉम तौज़ीक, ही मेट देम. ज़ाहिर उनको पता भी नहीं था कि मैं कर क्या रहा हूँ. कहा गया उनसे तो उनका नहीं मैं इससे बेहतर आदमी आपको भेजूंगा, आपका प्रोग्राम बिल्कुल चलता रहेगा. तो वो मुझे सबवर्जन करके इन्होंने निकाल दिया. You read my book, I mean, I lost. That was my frustration. एक चीज़ मैं करना चाहता था, नहीं कर सकता. I left the country. मैं इस सर्विस में पूछा है तो मैं इस मुल्क में ये काम नहीं करना. That's how I went abroad. लेकिन फिर वही जब वापस इन्होंने फिर वो भी अख्तर हमीद खान ने किया. जब अख्तर हमीद खान के पास आगा खान फाउंडेशन गई कि भाई हम एक प्रोग्राम करना चाहते हैं नॉर्दर्न एरिया में, तो कोई आपकी नज़र में हो, तो उनका वो एक आदमी है लेकिन वो तो श्रीलंका में बैठा हुआ है यूनिसेफ के साथ. अब मैं जब यूनिसेफ से मैं आपको बताया मैंने कहा मैं तो नहीं आऊँगा ऐसे. मुझे क्या पता कल कोई यही काम करूँगा फिर मुझे निकाल देंगे तो मैं कहाँ जाऊँगा. यूनिसेफ अगर मुझे डेपुटेशन पे भेजने को तैयार हो तो मैं आऊँ. बिकॉज हिज हाइनेस अपना बहुत इन्फ्लुएंस है, उन्होंने उनको परसुएट कर दिया यूनिसेफ को कि मुझे 5 साल के लिए डेपुटेशन पे भेज दें. खान म्यूनसिपल प्रोग्राम. अब वहाँ जब मैं गया अल्लाह तो एक का नाम तो बहुत बड़ा है लेकिन ये कि उनका कोई ऑर्गेनाइजेशनल वो तो नहीं है इतना UN की तरह या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में. मुझे तो पहले क्या था कि जब भी कोई जॉब मिला तो वहाँ गए तो सब चीज़ें तैयार हैं, दफ्तर भी है और लोग भी हैं और स्टाफ भी है, सब कुछ है. यहाँ पर कुछ नहीं था. नॉट इवन एन ऑफिस. लिटरली the AKRSP started from a shop in Mahmoodi Bazaar. वहाँ पर एक दुकान थी उसमें एक AKF का एक फार्म सेंटर के नाम से एक आदमी बैठता था कि जो गांव वाले कोई आए उससे एडवाइस ले तो वो कोई. That is where I started sitting to start the AKRSP. But I was building the island. ठीक है मुश्किलात है. The first village I went to was on 12th of December 1982. यहाँ मैंने ये पहला क्योंकि तौज़ीक में अख्तर हमीद खान मुस्तकिल हर गांव में जाते थे. वहाँ पे लोग जब जाते थे तो पख्तून कहते थे हम तो हमारे पास तो बंदूकें हैं, हम कहाँ पर एक दूसरे के साथ बैठे थे. अख्तर हमीद खान कहते थे कि बंदूकों के साथ
وہی پختون جو تھے آرگنائز ہو گئے سب. تو اس کے بعد یہ پہلا گاؤں تھا. And that's where the island was being built. ایک RSP کا آہستہ آہستہ ایک آئیلینڈ ایسا بنا, اتفاق سے ریسورسز بھی آ گئے, انسٹیٹیوشنز بھی آ گئے. مجھے تو کوئی خیال نہیں تھا کہ کیا ہوگا. اس میں تو صرف یہ تھا کہ زائنس نے کہا تھا کہ میں آپ کو $7 لاکھ ہر سال دوں گا اس پروگرام کو چلانے کے لیے. میں نے پوچھا کتنے عرصے کے لیے دیں گے؟ کہنے لگے 25 سال. 25. یہ تو بہت رقم ہے. 25 سال اگر مجھے مل گئے اور لوگوں نے کام کرنے دیا تو بہت کچھ ہوگا. تو یہ ایک موقع انہوں نے دیا. We were able to do it at a scale کہ 1 ملین لوگوں کے ساتھ کام. ظاہر ہے وہ $7 لاکھ جو وہ دیتے تھے وہ تیسرے سال سے میں نے لینا بند کر دیا. وہ بہت ڈونرز آ گئے, کوئی 10-11. By the time I left, I had raised almost $100 million for that program. But then you see how that program started multiplying. USAID کا ایک آدمی آتا ہے میرے پاس, راکی اسٹیپلز, 1987 میں آیا, کہتا ہے کہ ڈو یو تھنک کوئی اور پروونس بھی یہ کام کرنا چاہے گا؟ میں نے کہا اور پروونس تو مجھے پتہ نہیں, لیکن یہ کہ فرنٹیئر میں لوگ مجھے جانتے ہیں. چیف منسٹر کے زمانے میں وہ مرحوم ارباب صاحب تھے. میں نے کہا میں چیف سیکرٹری امتیاز تھا. میں نے کہا یہ لوگ میں جانتا ہوں, میں ان سے جا کے بات کر سکتا ہوں. کہ ٹھیک ہے اگر یہ کر سکتے ہیں تو میں $5 ملین آئیں گے. That's how SRSP was born. میکسس سے ایوارڈ جب مجھے 92 میں ملا تو نواز شریف صاحب نے بلایا. کہنے کہ میں ناردرن ایریا گیا تھا تو وہاں لوگوں نے کہا کہ جی اگر شعیب سلطان الیکشن میں کھڑے ہو تو اپوز ہو جائیں گے, تو آپ یہ پروگرام پورے پاکستان میں پوری کرتے ہیں. کہ آپ چاہیں تو ہو سکتا ہے. کہنا آپ میری حکومت کو جوائن کرنے ہیں. اور میں نے کہا کہ حکومت کے باہر ہی رہ کے پرائم منسٹر کا یہ کام کیا. پھر میں نے کہا اس طرح کا ایک ادارہ بنانے کے لیے ریسورسز دیں. تو فائنانس منسٹر کو انہوں نے فون کیا, بلایا, دیکھیں جی شعیب صاحب کیا کہہ رہے ہیں. That's how SRSP was born. Gave 50 crores of rupees to set it up. So you see what I'm saying, alhamdulillah, کہ جو بات خزان کی تھی اختر حمید خان کی, I saw that happening, islands being multiplied. میں نے تو 1 لاکھ خاندانوں کے ساتھ کام کیا تھا شمالی علاقہ جات میں. Now there are 2.7 million houses. ایک RSP تھا, اب 11 ایک RSP. پھر جب UN مجھے لے گیا انڈیا تو وہاں پوری نقشہ ہی بدل گئی. آندھرا پردیش میں مشکل سے 1 لاکھ لوگوں کے ساتھ میں نے کام کیا, 7 سال ان کو سکھایا, بتایا. نیکسٹ 7 years میں they have taken it to 10 million. I don't think about what's happening around me. I don't think what's the future. I do what I can do. اب کس کو یہ 1 سال ہوا 1.5 سال ہوا مجھے قائم علی شاہ بلا کر کے کہتے ہیں کہ آپ بتائیں کہ کیسے غربت دور ہو سکتی ہے. 2 گھنٹے میں نے ان کو پریزنٹیشن دیا. کہتے ہیں آپ کے پاس تو غربت کا نسخہ ہے. میں نے کہا نسخہ تو میرے پاس ہے لیکن وسائل تو آپ کے پاس ہے. پہلے ٹھیک ہے پھر یہ 2 ضلع ہیں اس کے لیے کریں, میں آپ کو 3 ارب روپیہ دیتا ہوں. اب کل انہوں نے فیصلہ کیا ہے 3 اور ضلع دیں گے, وہ 6 ارب اور روپیہ. But these are individual decisions. لوگ تمام جو ہیں وہ کہتے ہیں پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, لیکن جب جا کے دیکھتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے تو
کہ حیدر ہوتی کو بھی یہی پریزنٹیشن دیا گیا, کافی مخالفت بھی ہوئی سب کی, اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ نہیں ٹھیک ہے شروع تو کریں آپ باجا خان پاور ٹری الیکشن کے لیے. My short answer is that I don't think. Okay. I just build on my island. یہی میں سب سے کہوں, جو کر سکتے ہو وہ کرو, وہ بہت کچھ کر سکتے ہو, جو کچھ تھوڑے بہت مسائل ہیں. اب یہی ایک, اب اسی لڑکی کا جو میں قصہ بتا رہا ہوں, 10 سال کی بچی, ہاں, for her to be saved, I mean, to me that is our greatest reward. ورنہ اس کو کون بچاتا بیچارہ, جس نے ایک انسان کو بچایا ہے اس کی پوری ہاں, انسانیت مطلب whatever you can do. لیکن سرکاری افسران سے میری شکایت یہی ہے کہ وہ بس بیٹھ کر کے اور سوائے اس رونے کے ہمیں کوئی موقع نہیں ملتا. میں رونے کا موقع, ٹھیک ہے اپوزیشن ہوتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے, بٹ دیر آر ادرس ہو سپورٹ. یہ ٹھیک ہے, اپوزیشن بہت ہوا, بہت سارے فرسٹریشن ہوتے ہیں کہ بھئی یہ جلدی سے ہو جاتا ہے, بٹ وی آر پروگریسنگ, پیچھے نہیں گئے. کبھی بھی یہ نہیں ہوا کہ کسی پرائم منسٹر نے, کسی گورنمنٹ نے مجھے آگے کہا ہو کہ نہیں اب ہم یہ نہیں کرنے دیں گے. All have supported. سر فلوسافیکلی آپ کی کیا پیغام ہوگا؟ اللہ نہ کرے بٹ ریئلٹیز اور ریئلٹیز, آپ اور میرے اس میں جو جذبہ تھوڑا سا ابھی وہ آیا ہے تو سال ہو گیا, تو یہ جب میں اور آپ نہیں ہوں گے تو ان ینگسٹرس کو آپ کو کیا پیغام ہے کہ ہاؤ دے گوئنگ ٹو کنٹینیو؟ دیکھیں نا, جی, you decided to build an island in Swat. آپ نے طے کیا کہ میں وہاں پر, کوشش کروں that's what they should do. ان دیئر اون, عورتوں کو پیغام بھی اپنی اپنی جگہ ہے. build your island. جو کر سکتے ہو وہ کرو. اس بات پہ مت کرو کہ جی وہ فلاں جو ہے وہ کچھ نہیں کر رہا, اور فلاں جو ہے وہ ہمیں کرنے, اور حکومت جو ہے ہمارے ساتھ نہیں ہے. وہ تو نہیں ہے ساتھ. آپ کا چیلنج تو یہی ہے. اگر تمام چیزیں آپ کے پاس موجود ہوتی تو پھر کیا کرتے, سب کچھ ہو جاتا, آپ کی ضرورت بھی شاید نہ ہو. خواتین کو کسی نے کچھ نہیں کہا, یہ سب بالکل کیوں کچھ سمجھ میں آیا یا نہیں تم لوگوں کے, کیا سمجھ میں آیا؟ تو کچھ کرنا ہوگا نا وہاں. اب سندھ میں تو صرف خواتین کے ساتھ, کیونکہ ہندوستان میں نے صرف خواتین کے ساتھ کام کیا ہے, میں فاؤنڈ کتنی جلدی انہوں نے, یہاں بھی یہی ہو رہا ہے سندھ. اب یہ تو بالکل وہ آتے ہیں کراچی سے جب حضرات, ان کو یقین ہی نہیں آتا کہ خواتین جو ہیں اور سندھ کی خواتین کہ وہ اتنا بہت کچھ کر سکیں گی. موقع کی بات ہے. بتاؤ تم کیا سارے سیشنز میں, ٹریننگز میں آپ سے بھی ہم مطلب یہی سیکھا ہے, اور انشاءاللہ اس کو کوشش کریں گے کہ جو ہمارے ایٹ لیسٹ اور کچھ نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ جو ہمارے ایریاز میں یا جہاں پہ ہم رہتے ہیں, جہاں پہ ہم کام کر رہے ہیں, وہاں پہ جو خواتین ہیں ان کو تھوڑا سا بھی, ان کو بھی موٹیویشن لیول جو ہے ان کا بھی ہائی کریں, ان کو تھوڑی اویئرنیس دیں کہ وہ بھی آگے آئیں اور کام کریں. اور ویل وی آر ٹرائنگ آور بیسٹ کہ جی خواتین کو آگے لائیں اور وہ کام کریں, کیونکہ ہماری جو موسٹلی پاپولیشن کا ہاف تو مطلب خواتین ہیں. اگر وہ نہیں کریں گی تو یہ جو ہم کہتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کا جو کام ہے وہ ہوگا نہیں, پورا نہیں ہوگا, آدھا بھی نہیں ہوگا, کیونکہ آدھی پاپولیشن تو وہ ہے, اگر اسی کو نگلیکٹ کر دیں گے اور وہ آگے نہیں آئیں گی تو یہ پروسیس میں بتاؤں کہ ابھی شکارپور میں انہوں نے کیا تھا, 500 کے قریب خواتین آئی ہوئی تھی, 4 روز کانفرنس کی تھی. مطلب یہ تم لوگوں کو اس ایٹیچیوڈ سے جانا پڑے گا کہ چاہے وہ خاتون پڑھی ہوں یا نہ پڑھی ہوں,
they have tremendous potential. بالکل وہ آگے کہتی تھی میں جاہل ہوں لیکن جس طرح سے وہ اس 8-9 مہینے میں آرگنائز ہو کے انہوں نے جو کچھ اپنے خیالات کا اظہار کیا جو کیا that was really highly great. صرف یہ ہے کہ تم لوگوں کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ تمہارے جو میل کولیگز ہیں یہ ہمیشہ تمہاری طرف یہ دیکھیں گے کہ جیسے تم لوگ تو کچھ نہیں کر سکتی ہو تم سب کچھ کر سکتی. ان سے معلوم مت ہونا بلکہ ان کو معلوم کرنا چاہیے. اور سر اگر کہیں میرا خیال ہے ان کی تو مائنورٹی ہے یہاں پہ لیکن 5-6 دن کے بعد یہ جواب ہی نہیں دے سکتے. بہت اچھا کیا. نہیں اگر کوئی تمہارا کولیگ جو ہے وہ تمہیں آگے نہ بڑھنے دے یا ایک تھوڑا سا کوئی ڈسٹنکشن کرے تو مجھے لکھنا ہے. کہ ایک سب سے بڑی جو مجھے شکایت آتی تھی ہمیشہ خاص طور سے احسان اللہ کے صوبے میں کہ یہ حضرات جو ہیں اپنے وہ ان کو بالکل ان کو مذاق میں کیا ہاں یہ آ گئی ہیں کیا ہے کیا کرے گی کیا ہے یہ تو ہمارے لیے لائبلٹی ہے کیونکہ ان سے لاکھ درجے بہتر تھی کام بھی ان کا بہتر تھا لیکن یہ اپنا بڑے بالکل ایک رستم خان بنے ہوئے. تو and I hope that you will also have that attitude. انشاءاللہ سر ہم کریں گے. آپ بورڈ بھی دیکھا ہوگا پارٹیسپینٹ آف دا ڈے ہیں اس میں صرف میل نہیں ساری تقریباً خواتین کے طبقے ہی نام ہیں. یہ کرتے تھے وومن سے زیادہ نمبر سر اس ٹریننگ میں جہاں تک یہ بات کر رہے ہیں وومن کی تو کافی کانسیپٹ بھی کلیئر ہوئے ہیں. وہ ہمارے بھی ہوئے ہیں اور ان لوگوں کے بھی ہوئے ہیں. جو ایک کلیشے یا کوئی ہم پرانی سوچ ہماری بہت حد تک چینج ہوئی ہے. مطلب ایک ریشنلائز قسم کی اپروچ ہمیں ملی ہے. نہیں ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے because basically both of you will work together, support each other. ان کی زیادہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے because یہ زیادہ ہیں. اور یہی بات کہ اگر وہ 50% آف دا پاپولیشن کو آپ انوالو نہیں کریں گے تو کوئی بھی کسی بھی ملک میں دیکھ لیں ایسا اللہ سے پوچھ لیں کوئی ملک جہاں پر کہ خواتین میں بھی برابری کے ساتھ شامل نہیں ہوئی ترقی کے عمل میں تو وہاں کی طرف اس ملک کی ترقی نہیں ہوئی. اسی لیے پاکستان اتنے پیچھے ہے. سر ہمارے یہاں پہ جتنے یہ کولیگز ہیں میرے میں ان کا شاگرد ہوں تو ہر ایک اپنی اپنی ایک سٹوری ہے جو آہستہ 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 ان تینوں نے آپ تو کر ہی آئے صرف بٹ مینلی خوشبخت نے انوار صاحب نے ان کو ایسے ابھارا نہ کہ then I also became fascinated. Everyone has a story. Everyone is, I think, polished. A little bit. کچھ ideas بدلنی ہوگی. سندھ والے جو ہیں وہ سندھ اور پنجاب والے پٹھانوں کا ہی مذاق اڑا سکتے ہیں. ہم چیز میں ایک یہ فضا ہے ایک ظہور ہے اور ایک میں تھا. میں تو خاموش ہو جاتا تھا. کیا یہ دونوں کبھی کبھی جواب دے دیتے لیکن ہتھیار بھی انہوں نے اس طرح تو ڈال دیے تھے. نہیں ڈالے. But I mean, getting together, I think OTW میں any training program میں from all the provinces ایک پر نمائندگی اس طرح تو ہم 2 ہیں صرف. یہ میں تو والنٹیئر ہوں. وہ بھی ہو جاتا ہے کہ we know about. تو یہ سلیکشن کیسے ہوتا ہے؟ یہ ریجن سر کرتے ہیں نامینیٹ RGS ریجنل مینیجر جو ان کے لوگ رہ رہے ہوتے ہیں وہ گروپ میں کوشش کرتے ہیں سارے سر میں آپ کا وہاں پر بھی ٹریننگ سینٹر ہے نا ان کے کم اکرام اللہ کا اکرام اللہ جان وہ کا شاید کم لوگوں کو بھیجتے ہیں. اکرام اللہ جان کا ہے. اس سے میں نے ریکویسٹ کی کہ یہ شاندانہ ہو. 2 مہینے ہو گئے ہیں تو یہ اسٹاک میں آیا تو وہاں پہ بھی میں نے ریکویسٹ کی تھی بٹ دے gave me 3 hours session in which they thought کہ سب کچھ ہو گیا. I went specially for that day. اکرام اللہ جان نے خود دی was ill تو 2 بندے اور تھے. Basic concept was the same. But anyway, this was an eye opener for me. سر یہ فیلڈ میں جب گئے تھے انہوں نے کسی ایکٹیوسٹ سے نظم سنی وہ آپ کے پوائم ہے جو کسی ایکٹیوسٹ نے وہیں کہیں کو شیئر کیا. ڈیورنگ جب ہم لوگ کا ایکسپوجر وزٹ ہوا نا AJ کے
तो वहीं पे हम लोग एक चखामा यूसी थी, उसमें एलएस होती है, एतमाद एलएस हो, तो उसके एक्टिविस्ट ने उसी मतलब मीटिंग के दौरान बैठे बैठे उन्होंने नज़म लिखी, तो वो हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। अबाउट द रेसिपीज है वो असरत साहब को सुनाएंगे। वाणी प्रसाद नहीं जा ये सर NRSP भी एक इदारा है। ये इदारा गरीबों के लिए एक सहारा है। पूरी दुनिया में करता है ये काम, करिया करिया गांव गांव पहुंचाता है पैगाम। महरूम तबकात को आगे लाना इसका काम, गुर्बत को कम करना मेहनत इसकी सुबह शाम। शरारती तरक्की के गुर ये बतलाता है, पायदार तरक्की भी हमारे सामने लाता है। पावर्टी स्कोरिंग भी इनका एक उसूल है, CRP की बात भी बड़ी माकूल है। हमारी खुशकिस्मती के ये चकहामा में आया है, AKDN ने इसे बुलाया है। लोगों को मुनज़्ज़म करना इसका काम है, ख्वातीन को आगे लाना इसका काम है। आगे सर 2 इसलिए मेहनत करना है सुबह शाम, सब RSPs का है ये पैगाम। शोएब सुल्तान साहब की ये कुर्बानी है, अख्तर हमीद साहब की ये निशानी है। अब्दुल वहीद मुगल है जिन्होंने लिखा। खैर काम कोई करता है, तारीफ किसी की होती है। नहीं काम तो बेचारे वहाँ करते हैं, शोएब सुल्तान पे नाम वैसे ही आएगा। नहीं, ये उसने खुद लिखा है कि and I asked him कि ये कहीं पहले तो तुमने सुनाया नहीं है, तो उसने कहा अभी मैंने लिखा। उसकी कुछ किताबें भी हैं। सर इसमें एक डिस्टिंक्शन ये थी कि इवन मौलवी हाँ बिल्कुल, बैठे बैठे वहाँ पर मैं यही कहता हूँ ना कि हमारे लोग तो इतने अच्छे हैं, आप जरा सा उनके लिए करें तो वो ऑलमोस्ट अपनी जान देने के लिए आपको तैयार हो जाते हैं। लेकिन वो जरा सा भी हम नहीं करते। हमारी हुकूमत जो है ये सब लोग जाते हैं तो उनके साथ ऐसा ट्रीटमेंट करेंगे जैसे कि वो कोई उनके सबसर्विएंट है। नहीं, there is tremendous satisfaction। मैं तो यही कह रहा हूँ ना कि despite all these frustrations, difficulties, लेकिन मैं तो बहुत ही अपने आप को मुतमईन और ये कि बहुत खुदा का मशकूर हूँ कि मुझे ये मौका मिला कि मैं ये काम कर सकूँ, करूँ। और यही तुम लोग इंशाल्लाह जब करोगे तो देखोगे इसका जो अजर है, इसका जो फल है वो बहुत ही है खास इसमें। तो अब यही है कि जैसे सामला कह रहे थे कि कोई 9 to 5 जॉब तो है नहीं, इसमें तो फिर बस यही है कि जब लोगों की ज़रूरत है, जब भी वो चाहे, जब वो मिलना चाहे तो। एंड दैट हैज़ बीन माई ग्रेटेस्ट सेटिस्फेक्शन कि जहाँ भी मैं जाता हूँ, शायद सब तो एक जैसे नहीं होते, लेकिन ये कि 99% मैंने देखा कि जो हमारे RSPs में लोग काम कर रहे हैं वो उसी जज्बे से काम कर रहे हैं। और अगर जज्बे से काम नहीं करते तो अकेला कोई आदमी काम नहीं कर सकता। तो आई होप कि अब इस मीटिंग के बाद कोई सिंध और पंजाब वालों को कुछ सेहत के बारे में कुछ बेहतर बताएंगे वो। बाय द वे शायद इन लोगों को पता नहीं है कि मैंने अपनी जिंदगी का आगाज स्वाद से किया था। 3 साल कॉलेज में पढ़ाया। बुक आपकी जो पहली वाली बुक है वो मिली है और मुझे अभी वो याद है कि उस जमाने में स्वाद जाने के लिए बस चलती थी गवर्नमेंट, लेकिन गवर्नमेंट की बस जो थी वो जा करके और थाना जगह है वहाँ रुक जाती थी, क्योंकि उसके आगे फिर रियासत की सड़क शुरू हो जाती थी। रियासत में गवर्नमेंट की बस को जाने की इजाज़त नहीं थी। तो मुझे तो पता ही नहीं था मैं बस
बस में बैठ गया, मैंने कहा चलिए हम सीधे जा रहे हैं वहाँ पर, पहुँच जाएंगे, उनका 6-7 घंटे का रास्ता है। अब थाने में पहुँचे वहाँ पर, बटखेल बल्कि पहुँचे, बटखेला में तो सब मुसाफिर उतर गए, मैं अकेला बैठा हूँ। तो मैंने कहा भी क्या बात है कि क्या बस आगे नहीं जा रही? तो नहीं, ये तो बस यही नहीं जाती है, इसके बाद तो आपको एक दूसरी बस लेनी पड़ेगी, और यहाँ से तो और बसें जाती नहीं, वो तो सुबह जाती है स्वाद के लिए, गोरा के लिए नहीं जाएगी। तो खैर अभी मैं सोच ही रहा था कि मैं क्या करूँ कि एक जनाब बड़े बुजुर्ग से मेरे पास आए, मैंने कहा कि आप कह रहे हैं कि उससे आप कुछ परेशान नजर आ रहे हैं। मैंने कहा परेशान तो बस इसलिए हूँ कि मैं गोरा जाना है, अब वहाँ पर स्वाद जाना है मुझे सैदू, और ये लोग कह रहे हैं कि अभी बस आगे जाएगी भी। तो कह रहे हैं हाँ ये तो है, लेकिन वो बात नहीं, आप मेरे साथ आए। I mean, I'm talking about the hospitality of the Pakhtuns. आप मेरे साथ रात गुजारे और सुबह पहुँचे। नहीं आपने तकलीफ नहीं होगा, नहीं कोई नहीं सकता, आपको मैं कैसे छोड़ूंगा। खैर जनाब वो बस जाती थी थाने तक, मुझे थाने ले कह रहे मैं थाने में रहता, थाने में गया, मुझे ले गए वहाँ पर, उन्होंने एक स्कूल में मेरे सोने का इंतज़ाम किया, रात को खाना वाना खिलाया, और कहने लगे कि बस तो बहुत देर से जाएगी लेकिन आपको सुबह में टांगे पे भेज। मैंने वो चर्चिल की एक किताब थी मालाकंड फील्ड फोर्स, तो मैंने पढ़ा था उसमें कि चर्चिल भी जब आया था पहले तो टांगे पे बैठ के नौशेरा से और मालाकंड तक गया था। तो सुबह 5 बजे जनाब एक टांगा आ गया और उस पर बैठ करके मैं रवाना हुआ सैदू के लिए। सैदू के वहाँ 40 मील है, 45 मील, और एक जगह पहुँचे हम, कोई 2 घंटे में जगह थी बरीकोट। बरीकोट में उसने कहा अब आप दूसरे टांगे में बैठ जाएं। तो उस टांगे में बैठ करके, और मैं 10 बजे तक मुझे पहुंचना था सैदू को, जो वाली साहब से इंटरव्यू था मेरा, तो 9 बजे उन्होंने मुझे सैदू पहुंचाया। तो असली फ्रंटियर तो ये है, बता रहा हूँ, मुझे तो पता नहीं बदमाश कहाँ से आ उसी जन्नत को इन्होंने स्वाद को इंतजाम बना। नहीं सर, बहुत सारे रीजन हैं, लेकिन एक रीजन ये भी है कि अगर ये सोशल मोबिलाइजेशन हुई होती और वो लोगों में वो कॉन्फिडेंस पैदा हुआ था, उनकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बड़ी होती, तो शायद लोकल लोग ना मिलते। स्वाद में तो अलहमदुलिल्लाह बिल्कुल उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी ठीक था। हम तो गए थे 3 साल पहले, ठीक है सर। कितना आराम का इलाका, जहाँ में पैदल जाया करता था बहरहाल से तालाब तक उसको। ये तो बाहर से आकर के बाहर से आके किया, फिर लोकल और फिर ये कि जो सारे वही वाली साहब थे कि अपनी आमदन से उन्होंने डिग्री कॉलेज में फ्री एजुकेशन, बिल्कुल अस्पताल उनके जितने थे वेल इक्विप्ड। मुझे याद है वो शाम को 4 बजे 3 बजे वो निकला करते थे वाली साहब, और वो किसी को पता नहीं था कहाँ जा रहे हैं। तो कोई जरूर किसी की हिम्मत नहीं थी कि वो अपनी जगह पे ना हो और काम ना हो। इन्होंने अपना निज़ाम जो लेकर आए तो वो तमाम निज़ाम ही खत्म कर दिया। ठीक है सर, एक रिक्वेस्ट। सर हमारी एक रिक्वेस्ट है, सर वी वांट टू हैव योर ऑटोग्राफ ऑन दिस बुक। लाइए ये दूसरी किताब मिल गई है, सर ये देखिए, ये देखा आपने साहब? सर ये मुझे जो मिली है फोटो भी बनना ये आपकी पहली है। है।